चीज़ तकसीम करोगे उसी चीज़ की तुम्हारे पास फरमानी हो जाएगी, फिर वो दौलत हो, इज़्ज़त हो, इल्म हो, मोहब्बत हो, दरगुजर हो, खाना हो या आसानियाँ। जिस्मानी अमराज परहेज़ से जाते हैं और रूहानी अमराज परहेज़गारी से जाते हैं। शदीद दुख होता है जब हम किसी पर अंधों की तरह एतमाद करें और वो साबित कर दे कि हम वाकई अंधे थे। इंसान के दिल में खुदा की मेहरबानी से एक ऐसा तार ज़रूर मौजूद है कि वो लौट कर खुदा की तरफ ज़रूर आता है, चाहे वो किसी भी रूप में आए। कितना खूबसूरत एहसास है कि हम अल्लाह ताला से अपने दिल की बात करते हैं और वो सब कुछ पहले से जानता है, लेकिन फिर भी हमें सुनना चाहता है। जब तुम्हारे अंदर की खामोशी बढ़ जाए और बाहर का शोर भी सुनाई ना दे, तो दिल को ज़िक्र इलाही से आबाद कर लो और अपने मकसद को पा जाओगे। जानते हो अज़ियत क्या है? कहने को बहुत कुछ हो लेकिन खामोश रहना। ज़िंदगी की ज़िद करना छोड़ दें। कुछ सिले इस जहां के लिए नहीं होते। अगर सब यहीं मिल जाएगा तो अगले जहां के लिए क्या बाकी रह जाएगा। कोशिश करो जिस चीज़ के लिए तुम खुद तरस रहे हो कोई दूसरा आपकी वजह से ना तरसे, फिर चाहे वो रिश्ते हों, खुशियाँ हो या सुकून हो। अब कहते हैं दुख तो रूहानियत की सीढ़ी है, इनसे मत घबराओ, खुशी मनाओ कि इस मेहरबान रब ने तुम्हें चुन लिया है। जो लोग ठोकरें खा लेते हैं वो दिल के मशवरे पर अमल करना छोड़ देते हैं। तकब्बुर चाहे दौलत का हो, ताकत का हो, रुतबे का हो, हैसियत का हो, हुस्न का हो, इल्म का हो, हस्ब नस्ब का हो या तकवा का ही क्यों ना हो, इंसान को रुसवा कर कर ही छोड़ता है। ज़िंदगी के अक्सर मुकाम पर मैंने जाना कि मेरे साथ अल्लाह के सिवा कोई नहीं है, और तब ही मुझे अंदाज़ा हुआ कि सिर्फ अल्लाह का होना किस कदर बेहतर है। जब खोने की नौबत आती है तब पाने की कीमत समझ आती है। दौरान गुफ्तगू सबसे बड़ी गलती जो हम करते हैं वो ये होती है कि हम समझने के लिए नहीं सुनते बल्कि जवाब देने के लिए सुनते हैं। खुदा जब मदद करने पे आता है तो लामालूम से कोई सबब पैदा कर देता है और ना होना से होना निकाल देता है। इंसान पत्थरों से, मशीनों से, जानवरों से प्यार कर सकता है, इंसानों से नहीं। उस शख्स पर कभी एतबार ना करो जो शख्स आपको अपनी परेशानियां तो सुनाता है लेकिन अपनी खुशियां तुमसे छुपाता है। दिल में खोट हो तो दुआ, अता और मोहब्बत तीनों रास्ता बदल लेती हैं। जब बंदा मुखलिस हो तो इज़्ज़त अल्लाह पाक देता है। ज़रूरत से ज़्यादा अच्छे बनोगे तो ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल किए जाओगे। सुकून कहाँ छुपा हुआ है? गफलत हो जाए तो सजदे में और गुनाह हो जाए तो तौबा में। हम अच्छा होने या अच्छा बनने के बावजूद किसी न किसी की कहानी में बुरे होते हैं। बाबा कहते हैं दुख तो रूहानियत की सीढ़ी है, इनसे मत घबराओ, खुशी मनाओ कि इस मेहरबान रब ने तुम्हें चुन लिया। अक्सर लोग अपनी गुफ्तगू से गीबत, तोहमत और बहतान निकाल दें तो बाकी सिर्फ खामोशी रह जाती है जो एक बेहतरीन इबादत है। मोहब्बत से गम और उदासी ज़रूर पैदा होगी, वो मोहब्बत ही नहीं जो उदास ना कर दे। नेकियां करते जाओ और दरिया में डालते जाओ। जब कभी ज़िंदगी में तूफ़ान आया तो यही नेकियां कश्ती बन जाएंगी। मैं जानता हूँ कि मैं कुछ तो हूँ क्योंकि मेरा रब कोई भी चीज़ बेकार नहीं बनाता। इज़्ज़त नफ्स की बेहतरीन शक्ल वो खामोशी है जो आप ऐसे वक्त में इख्तियार करते हैं जो लोग आपसे धमाका खेज कलाम की उम्मीद कर रहे हों। इज़्ज़त करो इन लोगों की जो अपनी मसरूफ़ियात में से आपके लिए वक्त निकालते हैं, लेकिन मोहब्बत करो उनसे जो आपकी खातिर सारी मसरूफ़ियात भी तर्क कर देते हैं। ज़िंदगी कुछ ऐसे बेमायने हो गई है कि इंसानों से ताल्लुक़ टूटते जा रहे हैं और अपनों से बहुत दूर होते जा रहे हैं। एक बात हमेशा याद रखो, इसे सोने के हरूफ से लिख कर लटका लो। तुम उन लोगों के ग़ुलाम हो जिसने अपनी तारीफ़ सुनना चाहते हो। नेकी कमाने का बेहतरीन वक्त जवानी है। अफसोस की बात है हम नेकी उस वक्त करते हैं जब बुराई के काबिल नहीं रहते। इंसान पर कई तरह का बोझ होता है और सबसे बड़ा बोझ तकब्बुर का होता है, और हम ये जाने बगैर कि अल्लाह के नज़दीक कौन बड़ा है और कौन घटिया, फ़ैसले खुद ही कर रहे होते हैं। ज़िंदगी के अक्सर मुकामात पर मैंने जाना कि मेरे साथ अल्लाह के सिवा कोई नहीं, और तब ही मुझे अंदाज़ा हुआ कि सिर्फ अल्लाह का होना किस कदर बेहतर है। मोहब्बत का पहला कदम उठता ही उस वक्त है जब वजूद के अंदर से अना का बोरिया बिस्तर गोल जाता है। लोग के दांत नहीं होते मगर ये काट लेते हैं। रब वालिदैन की रोक टोक नेमत है, वरना औलाद जलील और रुसवा हो जाती है। एक दिन हम एक दूसरे को ये सोच कर खो देंगे कि वो याद नहीं करता तो हम उसे क्यों याद करें। अपने जिस्म पर सांप बिच्छू लटक रहे हैं, इनकी परवाह नहीं, और हम दूसरों की मक्खियाँ उड़ाने की फ़िक्र में हैं।
کچھ لوگ نظر کی روشنی کی طرح ہوتے ہیں، وہ ساتھ ہوں تو اندھیروں میں بھی راستے مل جاتے ہیں۔ اس چھاؤں سے عزت نفس زخمی ہو، اس چھاؤں سے دھوپ ہی بہتر ہے۔ تنقید کے لیے علم کا ہونا ضروری ہے، جبکہ نکتہ چینی کے لیے جہالت کا ہونا کافی ہے۔ پھل نہ درخت کے ڈالے کو لگتا ہے، نہ اس کے مضبوط تنے کو، پھل لرزتی ہوئی عاجزی شاخ پر لگتا ہے۔ محبت کسی کے لیے اپنی جان قربان کرنا نہیں ہے، کیونکہ یہ جان تو اللہ کی امانت ہے۔ محبت تو کسی رضا اور خوشی کے لیے اپنی رضا اور خوشی کو قربان کرنے کا نام ہے۔ یہ وہ زمانہ ہے کہ جس کی جتنی پرواہ کرو گے وہ اتنا ہی بے پرواہ ہو کے ملے گا۔ ایسا بھی ہوتا ہے کہ خدا ہمیں پھولوں سے بھرا ہوا ٹوکرا عطا کرنے کے موڈ میں ہوتا ہے اور ہم صرف ایک پھول کی ضد لگا کر بیٹھے ہوتے ہیں۔ دوسروں کی توقعات کے مطابق زندگی بسر کرنے کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہم ڈرتے ہیں کہ دوسرا ہمیں چھوڑ ہی نہ دے۔ جس چھاؤں سے عزت نفس زخمی ہو، اس چھاؤں سے دھوپ ہی بہتر ہے۔ فاتحہ لوگوں کے مرنے پہ نہیں، احساس کے مرنے پہ پڑھنی چاہیے، کیونکہ لوگ مر جائیں تو صبر آ جاتا ہے، مگر احساس مر جائے تو معاشرہ مر جاتا ہے۔ جو مقام شکوے کا ہوتا ہے وہی مقام شکر کا بھی ہوتا ہے، لیکن ہم اس مقام پر شکوہ جلدی اور شکر دیر سے ادا کرتے ہیں۔ ہر بات میں خیر ڈھونڈا کریں اور الحمدللہ کہنے کی عادت ڈالیں۔ آج اگر بچے سے کوئی چیز زمین پر گر جائے تو اس کی ماں رسالے سے نگاہیں ہٹا کر یوں ہو کر کہتی ہے، بری بات ہے، زمین سے اٹھا کر منہ میں ڈالنا نہیں، جراثیم لگیں گے۔ گناہ کیا ہے؟ گناہ اپنی ذات کی پاکیزگی سے انکار کا نام ہے۔ اپنی پاکیزگی کے احساس سے بڑی اور کوئی نیکی نہیں۔ جاہل صرف وہ نہیں ہوتا جو تعلیم یافتہ ہو، جاہل وہ بھی ہوتا ہے جس نے ڈگریوں کے ڈھیر لگا رکھے ہوں مگر اپنے ظرف میں وسعت، لہجے میں نرمی اور طبیعت میں انکساری نہ پیدا کر پایا ہو۔ مرد کے دل میں دوسری عورت کی اور عورت کی الماری میں نئے سوٹ کی گنجائش ہمیشہ رہتی ہے۔ عاقل اپنے کام پر اور جاہل اپنی امیدوں پر بھروسہ کرتا ہے۔ عاقل کمال چاہتا ہے اور جاہل مال چاہتا ہے۔ قدر تو وہ ہوتی ہے جو کسی کی موجودگی میں ہو، کسی کے بعد تو پچھتاوا ہوتا ہے۔ جو شخص ہمیشہ نکتہ چینی کے موڈ میں رہتا ہے اور دوسروں کے نقص نکالتا رہتا ہے، وہ اپنے آپ میں تبدیلی کی صلاحیت سے محروم ہو جاتا ہے۔ اگر ہمیں یہ احساس ہو جائے کہ ہمارے ماضی کے کام نہ ہونے میں کتنی بہتری تھی تو ہماری بے سکونی ختم ہو جائے۔ عورتوں کی صفات کی پرواہ ہی کون کرتا ہے؟ کون پوچھتا ہے کہ عورت کس درجہ صاحب کمال ہے؟ مرد کو تو عورت کا سراپا ہی اٹریکٹ کرتا ہے، وہ بیچاری خود کو سجاتی نہ پھرے تو اور کیا کرے۔ ہر چیز کا صدقہ ہوتا ہے اور عقل کا صدقہ یہ ہے کہ جاہل کی بات کو برداشت کرو۔ اللہ کی آواز سننے کی پریکٹس کرنی چاہیے۔ جو شخص اللہ کی آواز کے ساتھ اپنا دل ملا دیتا ہے، اسے کسی اور سہارے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ کچھ لوگ اسلام کو گالی دینا چاہتے ہیں مگر ان کا بس نہیں چلتا، پھر وہ مولوی کا گالی بک کر کے اپنے دل کی بھڑاس نکالتے ہیں۔ اگر لوگ اپنی گفتگو سے غیبت، بہتان اور تہمت نکال دیں تو باقی صرف خاموشی رہ جاتی ہے، جو کہ ایک بہترین عبادت ہے۔ کائنات میں دل بہت ہی خطرناک چیز ہے۔ خطرناک اس لیے کہ یہ اکیلا رہتا ہے، اکیلا سوچتا ہے اور اکیلا ہی عمل کرتا ہے۔ ضرورت سے زیادہ اچھے بنو گے تو ضرورت سے زیادہ استعمال کیے جاؤ گے۔ توبہ کے لیے گناہ کرنا ضروری نہیں، توبہ تو بذات خود ایک عبادت ہے، جتنی کی جائے اتنا نکھار پیدا ہوتا ہے۔ کاش انسان بھی نوٹ کی طرح ہوتے کہ بندہ روشنی میں کر کے دیکھ لیتا کہ اندر سے کیسا ہے۔ انسان ہر فکر اپنے ذمے لے لیتا ہے، ان کاموں کی بھی جو اس کے اختیار میں نہیں۔ اپنی ہر طلب اللہ سے مانگو اور قبولیت کا مکمل یقین رکھو۔ ہمارے اپنے گریبان میں سانپ اور بچھو لٹک رہے ہیں اور میں دوسروں کی مکھیاں اڑانے کی فکر لاحق ہے۔ اصل خیر یہ نہیں کہ کسی بھوکے کو 1 روپیہ دے کر مدد کر دی، بلکہ اصل خیر کسی بھوکے کو اس وقت 1 روپیہ دینا ہے جب تمہیں بھی ویسی ہی بھوک لگی ہو اور تمہارے پاس اس 1 روپیے کے سوا اور کوئی روپیہ نہ ہو۔ بے وقوف لوگ اپنے ذہن پر کنٹرول کرنے کے بجائے دوسروں کے ذہنوں پر طاقت آزمائی شروع کر دیتے ہیں۔ محبت کے پھندے بھی آزاد ہیں۔ جو شخص بھی اپنے آپ کو محبت کی ڈوری سے باندھ کر محبت کا اسیر ہو جاتا ہے، وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آزاد ہو جاتا ہے۔ اس مرد کی اوقات ایک کتے کے برابر ہے جسے دیکھ کر ایک عورت اپنا راستہ بدل دے۔ میں نے پوچھا، بابا جی حسد کیا ہے؟ کہنے لگے، رب کی تقسیم سے اختلاف کرنا۔ ماضی میں کیے گئے گناہوں کو یاد کریں اور خاموشی کے ساتھ ان کی معافی مانگتے رہیں۔ ایسے ہی لوگوں میں اعلان نہ کرتے پھریں کہ میں بڑا گنہگار ہوں۔